lifelong nor permanent, and the same shall remain effective only during the period the declaration so made by a court of law remains in force. Therefore, the conclusion so drawn by this court in Samiullah Baloch versus Abdul Karim Naushirwani is legally valid, hence affirmed. सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, ताहयात नाअहली कलअदम करार। अदालत ने आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ताहयात नाअहली खत्म कर दी। चीफ जस्टिस ने 5 जनवरी को महफूज किया गया फैसला सुना दिया। फैसले में कहा गया सियासतदानों की ताहयात नाअहली नहीं होगी। इलेक्शन एक्ट के तहत नाअहली की मुद्दत 5 साल है। इलेक्शन लड़ना शहरियों का बुनियादी हक है। फैसला 6-1 के तनासुब से सुनाया गया। अदालती फैसले के बाद नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इलेक्शन 2024 के लिए अहल हो गए। फैसले के तहत समीउल्लाह बलोच केस का फैसला वापस ले लिया गया। जस्टिस याहिया आफरीदी का सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती फैसले से इख्तलाफी नोट में कहा, आर्टिकल 62(1)(f) को आइन से अलग करके नहीं पढ़ा जा सकता। अदालती फैसले से नवाज शरीफ पर कदगन खत्म हो गई। नवाज शरीफ अब मैदान में आ जाएंगे। फैसले का बड़ा फायदा बानी पीटीआई को हुआ। लीगी रहनुमा खुर्रम दस्तगीर की प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू। मुस्तफ़ा नवाज खोकर ने कहा कि सियासतदानों को इंतखाबी अमल से बाहर करने का इख्तियार अवाम के पास है। सिक्योरिटी जवाज बनाकर इलेक्शन मुलतवी नहीं होना चाहिए। हाफिज हमदुल्ला ने कहा कि 8 फरवरी के इलेक्शन के लिए तैयार हैं, वोट के लिए पुरअमन माहौल चाहते हैं। हम हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि इंतखाबात हों। मुझे लग रहा है कि आप इंतखाबात का इल्तिवा चाहते हैं। चीफ जस्टिस का लतीफ़ खोसा से मुकलमा लेवल प्लेइंग फील्ड से मुताल्लिक केस में कहा, पीटीआई क्या चाहती है कि 100% कागजात नामजदगी मंजूर हो जाएं। इलेक्शन कमीशन मुकदमात भुगते या इंतखाबात करवाए। इंतखाबात करवाना इलेक्शन कमीशन का काम है, हमारा नहीं। किसी से कागजात छीने जा रहे हैं या जो भी हो रहा है इलेक्शन कमीशन ने देखना है। अदालत के सामने दुखड़े ना रोएं। दफा 144 और एमपीओ सब के लिए होगा, सिर्फ पीटीआई के लिए नहीं। इलेक्शन कमीशन और चीफ सेक्रेटरी पंजाब की रिपोर्ट्स पर पीटीआई से तहरीरी जवाब तलब। समाअत 15 जनवरी तक मुलतवी। पीटीआई बैट की बहाली से मुताल्लिक केस की समाअत 10 जनवरी को होगी। इंटर पार्टी इंतखाबात और इंतखाबी निशान की वापसी के खिलाफ केस। पीटीआई की दरखास्त डिवीजन बेंच में कल समाअत के लिए मुकर्रर। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस अरशद अली समाअत करेंगे। कौन इलेक्शन लड़ेगा कौन नहीं, कागजात नामजदगी मुस्तरद और मंजूरी के खिलाफ अपीलों पर समाअतें जारी। NA 242 से शहबाज शरीफ के कागजात के खिलाफ अपील मुस्तरद। इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिल गई। नवाज शरीफ के हल्का NA 130 से कागजात के खिलाफ फैसला महफूज। परवेज इलाही और कैसरा इलाही की NA 59 और PP 23 से अपीलें मुस्तरद। कवल शोजब, अली अमीन गंडापुर, सनाउल्लाह खान जहरी, अख्तर मेंगल के कागजात नामजदगी मंजूर। फहमीदा मिर्जा और जुल्फ़िकार मिर्जा की अपील मुस्तरद। दुबई ड्यूटी फ्री की सेल्स में रिकॉर्ड इजाफा। गुज़िश्ता साल के दौरान 2 अरब 16 करोड़ डॉलर्स का लेन देन हुआ। सबसे ज्यादा खरीदारी परफ्यूम्स की हुई। कन्फेक्शनरी, चॉकलेट्स, सोना और इलेक्ट्रॉनिक्स अशिया भी तवज्जो का मरकज रही। नवाज शरीफ चाहें या ना चाहें 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे। नई हुकूमत का मकसद यही होगा कि मुखालफिन को जेल में डालना है तो मुल्क नहीं चलेगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं, सियासतदान ऐसी सियासत करते करते बुजुर्ग हो गए हैं। नवाज शरीफ भी माजी से सबक भूल चुके हैं। हमने अभी तक तारीख से सबक नहीं सीखा। इदारों में मुदाखलत और सियासत नहीं करनी चाहिए। मुखालफीन सुन ले, मैदान खाली नहीं मिलेगा। बैरिस्टर गौहर का ऐलान। कहते हैं 2.5 घंटे इंतजार किया, बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई। उम्मीद करता हूं शायद हमें कल मुलाकात की इजाजत मिल जाए। लतीफ खोसा बोले, इंतखाबी निशान छीनना पीटीआई को खत्म करने के मुतरादिफ है। हम किसी को इलेक्शन से भागने नहीं देंगे। आने वाले जो वज़ीर-ए-आज़म होंगे, मियां नवाज शरीफ साहब होंगे और MKM पाकिस्तान उनको वज़ीर-ए-आज़म के लिए वोट देगी। हमने अपनी सिफारिशात फाइनल कर ली हैं और इंशाल्लाह लीडरशिप को ये कल तक चली जाएंगी और लीडरशिप जो है वो अपने तौर पे आपस में बैठ के एक इसको अनाउंस कर देगी।
ایم کیو ایم کا وزیر اعظم کے لیے نواز شریف کو ووٹ دینے کا اعلان. مشترکہ نیوز کانفرنس میں امین الحق نے کہا کچھ سیٹوں میں ایڈجسٹمنٹ ہوگی, مزید پر بات کریں گے. فیصلہ کیا ہے سندھ میں نون لیگ کی حمایت کی جائے. لیگی رہنما رانا مشہود نے کہا ایم کیو ایم کے ساتھ معاملات فائنل ہو گئے. اعلان نون لیگ اور ایم کیو ایم کی قیادت کرے گی. لیاقت کھٹک اپنے بھائی پرویز کھٹک کے خلاف میدان میں آ گئے. نوشہرہ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا مجھے پارٹیاں بدلنے کا تانا دینے والے میرا بھائی پرویز کھٹک بتائے اقتدار کے لیے کتنی پارٹیاں بدلی ہیں. الیکشن کے دنوں میں پرویز کھٹک کو اپنا حجرہ یاد آ جاتا ہے. سابق وزیر اعلیٰ کے بھائی لیاقت کھٹک JUI کی ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے ہیں. لیگی قائد نواز شریف سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات. شہباز شریف اور مریم نواز بھی ملاقات میں شریک. عام انتخابات سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی ملاقات. پاکستان میں شفاف منصفانہ انتخابات سے متعلق تبادلہ خیال. عدالت اس وقت ایک شخص کی عزت اور تاریخ کی درستگی دیکھ رہی ہے. کیس میں ایک جج کی رائے کو نظر انداز نہیں کر سکتے. ایک جج کے اکثریتی ووٹ کے تناسب سے ایک شخص کو پھانسی دی گئی. سپریم کورٹ قصوروار ہے یا پروسیکیوشن اور اس وقت کا مارشل لا ایڈمنسٹریٹر. عدالت بہتر مثال قائم کرنا چاہتی ہے. چیف جسٹس کے ذوالفقار علی بھٹو کیس میں ریمارکس. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کیا ایک انٹرویو کی بنیاد پر سپریم کورٹ فیصلے کا دوبارہ جائزہ لے کر رائے دے. کیا عدالت ایک انٹرویو کی بنیاد پر انکوائری کرے. ہم کیسے اس مشق میں پڑیں کہ بینچ آزاد نہیں تھا. جسٹس مسرت ہلالی نے کہا ہمیں اپنی تاریخ کو درست کرنا چاہیے. رضا ربانی کے اعتراض کے بعد خواجہ حارث کیس سے الگ ہو گئے. سماعت تیسرے ہفتے تک ملتوی. مولانا فضل الرحمان کی افغانستان کے عبوری وزیر اعظم ملا محمد حسن اخوند سے ملاقات. پاکستانی علماء کے وفد کا خیر مقدم. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں بیرونی قبضے کے خلاف افغانستان کو عظیم فتح حاصل ہوئی ہے. افغانستان کے عوام کو مبارکباد دیتے ہیں. دورے کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان غلط فہمیوں کو دور کرنا ہے. انتخابات ملتوی کرنے کی قرارداد پارلیمنٹ کی بدقسمتی ہے. سینٹ قرارداد کے پیچھے مولانا فضل الرحمان دکھائی دیتے ہیں. رہنما پیپلز پارٹی خورشید شاہ کہتے ہیں ایم کیو ایم اب پہلے والی جماعت نہیں کمزور پارٹی ہے. فیصلہ آج کرنا ہے اگر کل بچے کو چلنا ہے. رواں سال کی پہلی قومی انسداد پولیو مہم. 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے. سندھ، پنجاب، بلوچستان، اسلام آباد اور آزاد کشمیر میں انسداد پولیو مہم 7 روز تک جاری رہے گی. ملک بھر میں کڑاکے کی سردی. مختلف مقامات پر بارش اور برفباری سے معاملات زندگی متاثر. سائبیرین ہواؤں کا مغربی سسٹم بلوچستان پر اثر انداز ہونے کا امکان. قلعہ عبداللہ، پشین، قلعہ سیف اللہ سمیت دیگر علاقوں میں بارش کی پیشگوئی. کراچی میں یکوستہ ہواؤں سے سردی بڑھ گئی.